चार नौजवान हज की अदायगी के लिए कबीरवाला से पैदल निकल पड़े। ये नौजवान कौन है और इन्हें सऊदी अरब पहुंचने में कितना वक्त लगेगा? ये चारों नौजवान अपने साथ क्या क्या सामान लेकर रवाना हुए? जज्बा और शौक पैदा है, पैदल जाकर ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में सलाम पेश करें। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। हमारे साथ ये चार नौजवान मौजूद हैं जो पैदल फरीज़ा हज की अदायगी के लिए रवाना हुए हैं। इनसे हम बात करते हैं। क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम मोहम्मद जैद है। कहाँ से हैं आप? तहसील कबीरवाला और जिला खानेवाल से। काम क्या करते हैं आप? ये चार जो हैं वो क्या काम करते हैं? हम चारों खेती बाड़ी करते हैं और दिहाड़ी वगैरह करते हैं, मजदूरी का काम करते हैं। अच्छा, कैसे ये ख्याल आया कि पैदल फरीज़ा हज की अदायगी के लिए आप रवाना हुए हैं? जदीद टेक्नोलॉजी का दौर है जहाँ पे घंटों का सफ़र मिनटों में तय हो रहा है, लेकिन आप पैदल सफ़र कर रहे हैं। बस ये हम चार एक ही इलाके के हैं जी। हमारा जज्बा और शौक पैदा है कि हम पैदल जाकर ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में जाकर ना हम पैदल ही सलाम जाकर पेश करें। कितने दिन हो गए हैं? कहाँ से रवाना हुए हैं और अब जो है वो आप यहाँ पे लिया पहुँचे हैं? हम 1 अगस्त से रवाना हुए हैं तहसील कबीरवाला से, और ये गाड़ मोड़ के इलाका और ये चुबारा के इलाके से हम आज इधर फतेहपुर में हैं। तकरीबन 10 दिन का सफ़र ये हमारा हुआ है। आगे हमारा जो एरिया है वो इंशाअल्लाह ताला 10 माह का है। अच्छा, ये सारा सफ़र कितने किलोमीटर का ये सफ़र है टोटल? ये तकरीबन जो हमने सर्च किया है ये तकरीबन 9000 किलोमीटर का सफ़र है। 9000 किलोमीटर का सफ़र है। तमाम जो आपके साथ दोस्त हैं ये कौन हैं? आपके रिलेटिव हैं या कुछ लगते हैं? नहीं, ये हमारे इलाका तो हमारा एक ही है। ये 3 भाई हैं, ये भाई अबू बकर साहब और भाई जुबैर साहब। ये हमारे बॉस हैं, 7 बुजुर्ग। इनका नाम है भाई सजाद साहब। और इंशाअल्लाह ताला हमारा ये जो जज्बा है हम इसके तहत इंशाअल्लाह ताला जा रहे हैं। अच्छा, इससे पहले किसी को देखा था कि पैदल कहीं पैदल पहले भी आप लोग गए? तो हमने तो पहले कोई भी सफ़र नहीं किया। तो हमारे इलाके से सन 22 में 2 आदमी गए थे पैदल हज के लिए, और उन्होंने जाकर हज तो नहीं की पर उन्होंने जाकर उम्रे वगैरह किए थे। तो आपके पास जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, पासपोर्ट और बाकी जो दस्तावेजात, वो हैं आपके पास? हाँ बिल्कुल, हमारे पास पासपोर्ट है और वेरिफिकेशन भी है। अच्छा, पुलिस वेरिफिकेशन भी करवाई हुई है, सब कुछ? जी जी सब अच्छा, ये सब आप दोस्त हैं तो कैसे इकट्ठे हुए? कैसे ख्याल आया? एक का माइंड बना, एक का ना बना, और कैसे इन सब का माइंड बना के कि हम 4 लोग फरीज़ा हज की अदायगी के लिए जाएंगे? हाँ जी बिल्कुल, हमारा इलाका एक ही है। मैं तो लोग रखता हूँ कसाई थईम बिरादरी के साथ, और इन तीनों का ताल्लुक है लक बिरादरी के साथ। और हमारा इलाका एक होने की वजह से ना हमारा जो उस्ताद है ना जी, हमने उससे अर्ज किया कि हम भी पैदल हज करने के लिए जा रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला हमारा ये शौक़ और जज्बा है। तो फिर ये भाइयों से बातचीत हुई तो ये भी हमारे साथ तैयार हो गए। अच्छा, तमाम नौजवान शादीशुदा हैं आप लोग? हाँ जी बिल्कुल, शादीशुदा है। मेरे 2 बेटे हैं। ये भाई अबू बकर है, इसका एक बच्ची है, और भाई जुबैर का एक। घर से कैसे इजाजत मिल गई? घर से हमने उनका साल का जो भी है ना राशन वगैरह वो तो हमने तय किया है। अच्छा, मेहनत मजदूरी करते हैं, उसके बावजूद आप लोगों ने उनके सारे सालाना साल का जो खर्चा है वो तमाम राशन पहुंचा दिया है? तमाम राशन पहुंचाया है, और हमने उनको अल्लाह ताला के सपोर्ट करके अपनी वालदा और वालिद से इजाज़त मांग के हमने अपना सफ़र तय किया। कौन कौन से ममालिक में आप गुजर के जाएंगे? ये हमारी ख्वाहिश है जी, हम यहाँ से जाएं बकर से डेरा इस्माइल खान से जोब से कोयटा जाकर हमने हुकूमत के तावन के तहत हमने वीज़ा जाकर लेना है। जो हमारी ख्वाहिश है हम कप्तान बॉर्डर क्रॉस करें और ईरान, इराक, शाम से हम सब सहाबा कराम की, हज़रत हसन हुसैन की, हम जनाब अली हैदर की, अली असगर की जाकर हम
زیارات کریں, وہاں سے ہم پھر جائیں مدینہ شریف. مدینہ شریف ہم جا کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جناب روزہ اطہر پہ جا کر حاضری دیں اور اللہ تعالیٰ کے گھر جا کر حاضری پیش کریں. یہ تمام خرچہ جتنا بھی آپ کا کتنا خرچہ ہو جائے گا, اور یہ کون سپورٹ کر رہا ہے؟ آپ نے خود محنت مزدوری کر کے کمایا ہے یا کوئی سپورٹ بھی کر رہا ہے, اس تعاون ہے کسی کا؟ تعاون تو ابھی تک کسی کا نہیں ہے جی. ہم یہ حکومت سے عرض کرتے ہیں, اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے یہ ویزوں میں بھی آسانی کی جائے. ہمارے پاس تو کچھ نہیں ہے, ہم تو صرف اللہ کے راستے میں چلے ہیں جی. اچھا, اس سارے راستے میں 10 دن آپ کا سفر ہو گیا ہے, تو کہیں پہ مشکلات آئی ہوں؟ لوگوں کا رویہ کیسا ہے؟ کہیں پہ ایسے جنگل بھی ہوگا, کہیں پہ پانی نہیں ہوگا, کہیں پہ کئی مسائل ہوں گے. ہاں بالکل, راستے میں ہم نے جو سفر طے کیا نا جی چوبارے تک, یہ الحمدللہ یہ سفر بہت خطرناک اور یہ ریت کا علاقہ تھا, تو ساتھیوں نے بہت ہماری خدمت کی ہے جی. پیچھے سے وہ لے کے آ جاتے تھے پانی بوتلیں وغیرہ, جوس وغیرہ, اور وہ کہتے تھے آ جاؤ ہمارے پاس بیٹھ کر کھانا بھی کھاؤ. اور ہم صبح جب فجر کی نماز ادا کرتے ہیں نا جی, پھر ہم اپنا سفر طے کرتے ہیں 5 کلومیٹر 10 کلومیٹر. آپ بھی ان کے ساتھ کیسے تیار ہو گئے؟ پہلے ہمارے بھائی 2 گئے سے, محمد سعید اللہ اور محمد عمران گئے. اچھا, آپ کے علاقے سے آپ کے بھائی تھے؟ جی جی, وہ ہمارے علاقے سے, اور 2022 سے اندر گئے سے 2023 سے واپسی انہوں نے روانگی کی ہوئی ہے. انہیں عمرہ کر سکے, حج نہیں کر سکے, لیکن انہوں کا ویزا پہلے ختم ہو چکا 2-2.5 مہینے پہلے پڑے. جی انشاءاللہ ہمیں ارادہ کیا, انہوں نے ہمارے کو بھیجا بھائی جاؤ آپ ہی حج کرتے لے آؤ, آپ حج کرو. آپ کیا کام کرتے ہیں؟ ہم ہی مزدوری کرتے ہیں. پہلے ہم ہیلپری کرتے تھے, کیلنڈری کرتے تھے ٹرالے پہ. جی یہ سارا خرچہ جو ہے وہ خود آپ نے مزدوری کر کے کمایا ہے جو جتنا لگے گا؟ نہیں, ہمارے پاس تو اتنے خرچہ نہیں ہے. یہ جتنا بھی خرچہ کیا ہمارے پاس ہم نے خود کیا ہے. باقی جو ہمارے پاس ہے 2000-3000 ہے, اتنا نہیں ہے, وہ اللہ خود دیتا ہے. روٹی بھی اللہ دے دیتا. آپ کی تو عمر بھی بہت کم لگ رہی ہے, کیسے یہ جذبہ آیا؟ یہ 4 ساتھی نے انہوں نے مجھے کہا کہ ہم جا رہے ہیں اللہ کے راستے میں, آپ ہی تیاری کریں, آپ ہی ہمارے ساتھ جائیں. اسی لیے میں نے ہمارے پاس جذبہ پیدا ہوا کہ ہم بھی جائیں اللہ کے راستے. کھانے پینے کی مشکلات تو نہیں ہوتی راستے میں؟ اور یہ آپ کیا کرتے ہیں؟ کھانے پینے کی مشکلات تو ہوتے ہیں, تھوڑی باتیں پڑتی ہیں. تو کام کیا کرتے ہیں آپ؟ مزدوری کرتے ہیں. آپ نے ان کو تیار کیا یا پہلے سے خود تیار تھے؟ ہم جو نا ضلع خانوال تحصیل کبیر والا سے یہ ہماری روانگی ہوئی 1 اگست. آج ہمیں جو نا 10 دن ہو گئے ہیں, اور ہم انشاءاللہ ساتھ ہی سب جو نا اکٹھے گئے. پہلے یہ سم کارڈ بنوایا, پھر اس کے بعد جو نا ہم نے یہ پاسپورٹ بنوایا. اس کے بعد جو جتنے کاغذات ہیں ہم ساتھ جو نا مل کے جاتے تھے, اور ایک دن تاریخ مقرر کی کہ فلاں تاریخ کو ہم نے روانہ ہونا ہے. انشاءاللہ اس تاریخ کو ہم روانہ ہو گئے اللہ کے. حج کے لیے تو 1 سال ابھی باقی ہے, تو آپ ابھی سے روانہ ہو گئے ہیں؟ یہ جی کیوں؟ جی, ابھی انشاءاللہ جو 10 ماہ کا ہمارا سفر ہے, تو ہم جو نا سفر کو طے کرتے رہیں گے انشاءاللہ. آئندہ 2024 حج کا فریضہ ہم نے جا کے ادا کرنا ہے. آپ کیا کام کرتے ہیں؟ یہ مزدوری کرتے ہیں جی. اچھا, یہ بھی مزدوری کرتے ہیں, آپ بھی مزدوری کرتے ہیں. جذبہ کیا ہے؟ راستے میں کوئی مشکلات وغیرہ تو نہیں تھی؟ جی مشکلات جو آتے ہیں انشاءاللہ اس پہ صبر کرتے ہیں, وہ صبر کا اللہ پاک اجر دیں گے.